सब दोस्तों का, बहनों का बहुत शुक्रिया आप यहाँ आए हमारी गुजारिश पर। आज हम आपके सामने पेश हुए हैं चंद इंतहाई अहम उमूर के हवाले से गुफ्तगू करने के लिए। लेकिन सबसे पहले मैं अफसोस का एक वाक़या है, अफसोसनाक वाक़या है जो कल अख्तर मेंगल साहब के जलसे पर हमला हुआ। 15 या 17 शहादतें हो चुकी हैं इस वक्त तक। हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं और जो कोई भी इसके पीछे है वो पाकिस्तान का दोस्त नहीं है, वो पाकिस्तान का दुश्मन है। हम उसके ख़िलाफ़ खड़े हैं और हम पूरी कौम से ये अपील करते हैं कि इस दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ मुत्तहिद हो, हमारे साथ खड़ी हो। जो हक़ है बलूचिस्तान के अवाम का कि उनके नुमाइंदे अख्तर मेंगल साहब हों, मारंग बलोच हों या और कोई हो, कि वो सियासत करें, अपनी आवाज़ बुलंद करें, बेखौफ व ख़तर अपनी आवाज़ बुलंद करें। इस हक़ को हमें मानना होगा। ये हमले किसी को चुप नहीं करा सकेंगे। पाकिस्तान की आवाम, वो किसी भी खित्ते की आवाम हो, वो बलूचिस्तान की हो, पंजाब की हो, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर या गिलगित बल्तिस्तान की, वो अब खामोश होने वाली नहीं है, वो डरने वाली नहीं है। तो सबसे पहले मैं गुजारिश करूँगा कि हम शहदा के लिए फातिहा पढ़ लें और फिर मज़ीद गुफ्तगू करें। इस वक्त मुल्क सैलाब की सूरत से, आफत से बल्कि दो चार है। मैं ख़ुद मुख्तलिफ़ इलाक़ों में गया हूँ, सियालकोट गया हूँ, संबड़ियाल गया हूँ, कसूर के इलाके, और कल मैं मज़ीद पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जाऊँगा। हमारी टीमें खैबर पख्तूनख्वा में सरगर्म अमल हैं। सिंध के हालात पे हमारी नज़र है। तो एक आफत है जो इस मुल्क पर टूटी है। लेकिन याद रखिए 2022 में भी एक बड़ा सैलाब आया था और यही हुकूमत PDM 1 उस वक्त मुसल्लत थी हम पर। ये कशकोल पकड़कर, आपको याद होगा, जिनीवा गए थे, वहां दावे किए गए थे $11 बिलियन आ रहे हैं। क्या हुआ उन $11 बिलियन का? क्या हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के इक़दाम उठाए गए? किस बंद को मजबूत किया गया? हम जहां गए हमने एक ही कहानी सुनी लोगों से कि बंद कमजोर थे। लोग चीखते रहे, पुकारते रहे। कई दिनों से नजर आ रहा था कि रेला आ रहा है, बंद को मजबूत करने की जरूरत है। ये नहीं किया गया। सिर्फ टिकटॉक की खातिर दौरे किए गए, तस्वीरें खिंचवाई गई। कल जब मैं कसूर गया, वहाँ गंडा सिंह के इलाके में एक जगह एक पोस्ट पे, तलवार पोस्ट पे, हर हुकूमती नुमाइंदा जो है उधर आके तस्वीरें खिंचा रहा है, जबकि पूरा इलाका, सैकड़ों मील पे मुहित इलाका, लाखों एकड़ पर मुहित इलाका ज़ेर आब है। हम वहाँ गए, लोग अपने मवेशी लेकर सड़कों के किनारे बैठे हैं, बेयारो मददगार, खुले आसमान के नीचे। इंसानों को तो फिर कोई खाना दे जाता है हमदर्दी से, लेकिन जो मवेशियों की सूरत हाल है वो इंतहाई कर्बनाक है। और ये पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी है, हमारी ज़रई मईशत की रीढ़ की हड्डी है। इस वक्त मवेशियों की देखभाल कोई भी नहीं कर रहा। तो ये एक इतनी खौफनाक सूरत हाल है जिससे हम दो चार हैं। और ये एक बेहिस हुकूमत, एक फस्तायत ज़दा हुकूमत कहीं और देख रही है। कहीं दौरे हो रहे हैं मेड्स के साथ, जापान और फार ईस्ट के दौरे हो रहे हैं। कहीं और मरी में प्लान बन रहे हैं, कोई लंदन प्लान है, कोई मरी प्लान है, जिनकी बात मेरे दीगर दोस्त करेंगे। लेकिन हमें अब ये देखना है कि मुल्क किस जानिब बढ़ रहा है। देखिए, जो इस वक्त मईशत की सूरत हाल है वो खुलकर सामने आना शुरू हो गई है। पिछले साल ज़रई शोबे को 2 खरब रुपए का नुकसान हुआ है, और इसलिए हुआ है कि गंदम की कीमत और दीगर अजनास की कीमत हुकूमत ने मुकर्रर नहीं की। पैसा और चीज़ों पर खर्च किया गया। हमें कहा गया कि मईशत संभल गई है, लेकिन किसान को कुचल दिया गया। आज ये सूरत है कि मुल्क में गंदम की कमी है, गंदम की कीमत बढ़ना शुरू हो गई है, रोटी की कीमत बढ़ रही है, मुंजी की फसल तबाह हो गई है। आप देखेंगे अगले चंद हफ्तों में, महीनों में एक ज़बरदस्त अफराते ज़रई अजनास के हवाले से हमारे सामने आएगा। अभी कल परसों जो हमारे सामने आदाद आए हैं, उनके मुताबिक हमारा जो बैनुल अक़वामी तजारत का खसारा है पिछले 1 साल में वो 30% बढ़ गया है। हमारी बरामदात में कमी आई है, हमारी दरामदात जो हैं वो बढ़ी हैं। इस वक्त डॉलर मार्केट से नापैद है, उसको मसनूई तौर पे खरीद के ज़ख़ीरा किया गया है। लेकिन जिस दिन डॉलर ट्रेड होगा, उसमें खरीदो फरोख्त शुरू होगी, तो आप देखेंगे कि जो मसनूई कीमत डॉलर की कायम की गई है 284-85 रुपए, वो कहाँ जाएगी? वो 300 से ऊपर जाएगी। उससे अफराते ज़र का एक और दौर है शुरू होगा। तो एक पूरा मसनूई निज़ाम जो 8 फरवरी के इलेक्शन को लूट कर कायम किया गया था, अब सिस्कियाँ ले रहा है। आप देखेंगे कि यह निज़ाम जो इंसान दुश्मन है, जो गरीब दुश्मन है, जो जिसने वोट की लूट पर एक
ایک ہیولے کو کھڑا کیا ہے، یہ اب گرنے کو ہے۔ تو ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں، ہم قوم کے سامنے حاضر ہوئے ہیں، ہم منصوبہ سازوں کو کہتے ہیں ہوش کے ناخن لو، اب بھی وقت ہے، قوم کو ساتھ لے کر چلو، سچ کو اپناؤ، جو حقیقت ہے اس کو سمجھو، اس کو مانو۔ ہمارے سامنے کل 2 خطوط آئے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے انتہائی جلیل القدر جج صاحبان کے۔ یہ خطوط ایک داستان بیان کرتے ہیں کہ اس وقت ملک میں عدلیہ کی حالت کیا ہے، کس طرح اعلیٰ عدلیہ کو مفلوج کر دیا گیا ہے، کس طرح 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو حملہ ہوا ہے عدلیہ پر، اس نے اس ملک سے عدل کا تصور ختم کر دیا ہے، انصاف کا تصور ختم کر دیا ہے، ایک آزاد عدلیہ کا تصور ختم کر دیا ہے۔ تو یہ تمام تصورات تو ہماری سرشت میں بستے ہیں۔ دیکھیں امام ابو حنیفہ نے کیوں چیف جسٹس بننا قبول نہیں کیا تھا، قاضی القضاء خلیفہ بنانا چاہتا تھا؟ کیونکہ ان کو خوف تھا، ان کو یہ شبہ تھا کہ یہ شخص مجھ سے اپنی مرضی کے فیصلے کرائے گا، انہوں نے اس عہدے کو ٹھکرا دیا۔ امام حنبل فکری طور پہ اپنے نظریے پر کھڑے رہے، قاضی نہیں بنے، کوڑے کھائے، خلیفہ کی جیل میں گئے۔ تو یہ ہے ہماری روایت آزاد عدلیہ کی، آزاد منش ججوں کی، ہماری روایت میں شامل ہے جمہوریت۔ پاکستان ہم نے ایک جمہوری تحریک کے ذریعے حاصل کیا، قائد اعظم کی پوری زندگی جمہوریت کے لیے گزری، جمہوریت کی انہوں نے بات کی، ہر ادارے کو انہوں نے کہا کہ تم جمہوریت اور جمہوری اداروں کے تابع ہوگے۔ آج اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کو سی سی کا مصر بنا دیا جائے گا، یا کوئی اور ملک جہاں کہتے ہیں جمہوریت نہیں اور معاشی ترقی ہوئی ہے، تو پاکستان میں بھی ہم جمہوریت کو دفن کریں گے اور معاشی ترقی حاصل کریں گے، تو یہ خام خیالی ہے۔ ڈکٹیٹر معاشی ترقی کی ضمانت نہیں ہوا کرتا۔ کتنے ایدی امین ہم نے دیکھے جو اپنے ملکوں کو تباہ کر کے چلے گئے، ان کی اقوام آج ان کا نام لینے سے شرمندہ ہے۔ پورا افریقہ، لاطینی امریکہ اور ہمارا اپنا ملک اس کی مثال ہے۔ ہر فوجی دور کو آپ دیکھیے، بلند بانگ دعوے کیے گئے کہ بس یہ ڈنڈے کی ضرورت تھی اس قوم کو، اب ڈنڈا بردار آ گیا ہے، اب سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ ملک دولخت ہو جاتا ہے۔ وہ ضیاء کا دور ہو، کیا ہوتا ہے؟ جمہوریت واپس آتی ہے، اس کو پھر مفلوج کیا جاتا ہے۔ وہ بے نظیر بھٹو کی حکومت ہو یا وہ 1990 کی دہائی کی حکومتیں ہوں، ہر حکومت پہ حملہ ہوتا ہے۔ بالآخر پی ٹی آئی کی حکومت آتی ہے، عوام کی تائید سے حکومت آتی ہے، اس پہ بھی حملہ کیا جاتا ہے۔ اور آج یہ کوشش ہے کہ اس ملک میں جمہوریت کا نام لینے والے نہ رہیں۔ گھروں پہ حملے ہیں، چادر چار دیواری پامال ہے، صحافیوں پر حملے ہیں، آزاد صحافت پر حملہ ہے، لوگوں کو خوفزدہ کرنے کی کوشش ہے، لیکن یہ سب ناکام ہو رہا ہے۔ یہ قوم آگے بڑھ رہی ہے، یہ قوم جمہوریت کی طرف بڑھ رہی ہے۔ جس جھوٹ کو ہم پہ مسلط کیا گیا ہے وہ آج ہم سب کے سامنے ظاہر ہے۔ تو میں آپ کے ذریعے پھر ایک دفعہ قوم سے کہتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ عمران خان جیل میں آپ کے لیے بیٹھا ہے، وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے، آپ کا درد لیے وہ جیل میں بیٹھا ہے۔ ہم ایک ایسا معاشرہ چاہتے ہیں جہاں معیشت انسان دوست ہو، غریب دوست ہو، وہ صرف عمرہ کے لیے نہ ہو، صرف وہ پالیسیاں نہ بنے جس سے اس سیٹ اور اس سیٹ کو فائدہ ہو، وہ پالیسیاں ہوں جو عوام دوست ہوں، جو گندم کی قیمت مقرر کریں جس سے چھوٹا کسان خوشحال ہو، جو پانی فراہم کریں جہاں پانی کی ضرورت ہے۔ آج سندھ میں ایک خوف کا راج ہے۔ سندھ میں اگر آپ خلاف بولتے ہیں اس کے جو وہاں برسر اقتدار ہے تو آپ کا پانی بند کر دیا جاتا ہے۔ سندھ کا میں ایک تفصیلی دورہ کر کے آیا ہوں، ہر جگہ یہی بات سنی کہ یہاں پہ سیاست پانی کے بلبوتے پر ہوتی ہے۔ تو ہم نے اس ملک کو اگر آزاد کرنا ہے ان زمینی خداؤں سے تو ہمیں جمہوریت کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، ہمیں آزادی اظہار کا ساتھ دینا ہوگا، ہمیں اپنے ووٹ کی عزت کرانا ہوگی، ہمیں وہ معیشت چاہیے جو انسان دوست ہے، جو غریب دوست ہے۔ تو سب دوست بات کریں گے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ میں اب علامہ ناصر صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ فرمائیے۔